अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हो आप लोग खैरियत होंगे। आज हम पढ़ेंगे ख़वातीन का दीनी मुअल्लिम में से सबक नंबर 8, जिसमें आज पढ़ेंगे तनवीन के बारे में। देखिए, इससे पहले हम आपको पढ़ा चुके हैं मद के बारे में, यानी पिछली वीडियो में, कि मद किसे कहते हैं और मद हकीकी, मद असली किसे कहते हैं, मद सबबी किसे कहते हैं, और मद को कैसे खींचेंगे और उसका अंदाज़ कैसे लगाएंगे। और आज की वीडियो में हम पढ़ाएंगे तनवीन के बारे में कि तनवीन किसे कहते हैं। तो याद रखिए कि 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं। तो देखिए आज का सबक, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबक नंबर 8 तनवीन। 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश, 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश को तनवीन कहते हैं। फिर है तनवीन से क्या मुराद है। तनवीन से क्या मुराद है, तनवीन को हम कैसे अदा करेंगे, कैसे पढ़ेंगे जिस हर्फ पर तनवीन हो। तो देखिए क्या है जवाब, नून जैसी आवाज़ नाक में ले जाने को गुन्ना और तनवीन कहते हैं। यानी कह रहे आवाज़ को नाक में ले जाने को गुन्ना और तनवीन कहते हैं। और गुन्ना और तनवीन कब करेंगे, कैसे करेंगे। तो कह रहे सवाल, गुन्ना कहाँ होता है, यानी हम गुन्ना कहाँ करेंगे। तो कह रहे जवाब, गुन्ने वाले हुरूफ 2 हैं, नून और मीम। कह रहे कि नून और मीम पर हम गुन्ना करेंगे। फिर अब नून और मीम पर हम कब गुन्ना करेंगे, यानी गुन्ना कहते हैं नाक में आवाज़ को ले जाकर थोड़ी देर रोकना, उसे गुन्ना कहते हैं। तो कह रहे सवाल, इन 2 हरूफ में गुन्ना कब होता है, यानी इन 2 हरूफ में गुन्ना कब होगा, कब हम गुन्ना करेंगे। अगर नून और मीम मुशद्दद हो तो उनमें हमेशा गुन्ना होगा। मुशद्दद कहते हैं तशदीद वाले हर्फ को। कह रहे अगर नून और मीम पर तशदीद हो तो उसमें गुन्ना होगा। जैसे इन्ना, सुम्मा, तो इसमें क्या होगा, गुन्ना होगा। या यूं आप मिसाल से भी समझ सकते हैं, इन्नल्लाह। इसी तरह आप सुम्मा, तो ये नून पे क्या है, तशदीद है, तो नून मुशद्दद है। ये इसी तरह मीम पर तशदीद है, मीम मुशद्दद है, तो इस पर क्या होगा, गुन्ना होगा। यानी नाक में आवाज़ को ले जाकर थोड़ी देर रोकेंगे। नंबर 2, अगर ये साकिन हो तो मीम साकिन के बाद अगर बा या मीम आ जाए तो गुन्ना होगा। कह रहे मीम साकिन के बाद अगर ये साकिन हो तो मीम साकिन के बाद अगर बा या मीम आ जाए तो गुन्ना होगा। जैसे यअतसिम बिल्लाह, तो देखिए मीम साकिन के बाद बा आ रहा है इसलिए इसमें गुन्ना होगा। इसी तरीके से वहुम मुहतदून, तो देखिए वहुम मुहतदून, तो वहुम मुहतदून, तो मीम साकिन के बाद क्या आ रहा है, मीम मुशद्दद आ रहा है इसलिए गुन्ना होगा। फिर कह रहा है उसके अलावा कोई भी हर्फ आ जाए तो गुन्ना नहीं होगा, यानी उनके अलावा कोई भी हर्फ आ जाएगा तो गुन्ना नहीं होगा। नून साकिन के बाद इन 8 हरूफ में से कोई आ जाए तो गुन्ना नहीं होगा। वो 8 हरूफ कौन से हैं, तो कह रहे हमज़ा हा, आइन हा, गैन खा, लाम रा, यानी 6 हरूफ हल्के और लाम और रा। तो ये 8 हरूफ में से कोई हर्फ आ जाए तो गुन्ना नहीं होगा, वरना गुन्ना ज़रूरी होगा। उनके अलावा जितनी भी 20 हरूफ हैं उनमें गुन्ना ज़रूरी होगा, यानी उसमें नाक में आवाज़ को ले जाकर थोड़ी देर रुकेंगे। उनके बाद कह रहे हैं नोट, तनवीन का भी वही हुक्म है जो नून साकिन का है, यानी तनवीन और नून साकिन की आवाज़ यकसा होती हैं। और इनके 4 कायदे हैं। वो 4 कायदे कौन से हैं, तो एक है इजहार, दूसरा इख्फा, तीसरा इक़लाब, चौथा इदगाम। तो इन 4 कायदे अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है, अगर याद नहीं है तो इनको ज़रूर याद कर लीजिएगा। तो याद रखिए कि पहला कायदा जो है इजहार, इजहार किसे कहते हैं, तो इजहार कहते हैं नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ हल्की आवे तो नून साकिन और तनवीन को ज़ाहिर करके पढ़ें। यानी नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ हल्की जो 6 हैं, हमज़ा हा, आइन हा, गैन खा, ये जो हमज़ा हा, आइन हा और गैन खा, तो ये हुरूफ हल्की 6 हैं। इनमें से कोई भी हर्फ आए तो क्या होगा, इजहार होगा। और इजहार हम कैसे करेंगे, जैसे मिन आखी, मिन नहीं पढ़ना है, क्योंकि इसमें जो है हुरूफ हल्की में से हमज़ा आ रहा है। हुरूफ हल्की की जो 6 हुरूफ हैं उनमें से नून साकिन के बाद क्या आ रहा है, हमज़ा आ रहा है, इसलिए हम इनको ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। इसी तरीके से आप ले लीजिए तनवीन की मिसाल, जैसे कुफुवन अहद, तो कुफुवन अहद, तो ये जो तनवीन है उनके बाद क्या आ रहा है, हुरूफ हल्की में से हमज़ा आ रहा है, इसलिए हम इनको ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। दूसरा कायदा है इख्फा। इख्फा किसे कहते हैं, तो याद रखिए नून साकिन या तनवीन के बाद, नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ हल्की, हुरूफ इख्फा आवे तो, नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ इख्फा आवे तो नून साकिन और तनवीन में
تنوین کو ناک میں چھپا کر پڑھیں گے۔ اخفا کے معنی ہی آتا ہے ناک میں چھپانا۔ تو نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف اخفا میں سے کوئی بھی حروف آئے گا تو اخفا ہوگا۔ حروف اخفا کتنے ہیں؟ تو حروف اخفا 15 ہیں، ان کو بھی یاد رکھیے۔ جیسے حروف اخفا کون کون سے ہیں؟ تو تا، سا، جیم، دال، ذال، زا، سین، شین، صاد، ضاد، طا، ظا، فا، قاف، کاف۔ یہ حروف اخفا 15 ہیں۔ ان میں سے کوئی حروف بھی آ جائے، کوئی ایک حروف بھی آ جائے گا تو ان کو کیا کرنا ہے؟ ناک میں چھپا کر پڑھنا ہے۔ جیسے مثال سے یوں سمجھیے آمنتم، تو دیکھیے نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے تا آ رہا ہے، اس لیے ان کو ہم ناک میں چھپا کر پڑھ رہے ہیں آمنتم۔ تو اسی طریقے سے تیسرا قاعدہ جو آتا ہے، وہ تیسرا قاعدہ ہم کیا پڑھے تھے؟ تیسرا قاعدہ پڑھے تھے اقلاب، یعنی اقلاب کسے کہتے ہیں؟ تو نون ساکن یا تنوین کے بعد با آئے تو نون ساکن اور تنوین کو میم سے بدل کر گنہ کے ساتھ پڑھیں گے۔ کہہ رہے نون ساکن یا تنوین کے بعد با آئے تو نون ساکن اور تنوین کو میم سے بدل کر گنہ کے ساتھ پڑھیں گے۔ اب ان کی مثال آپ یوں لے لیجئے، فم بجست، تو فم بجست، تو فم کے ساتھ ہم نون بھی لکھتے ہیں، اس پہ نون ساکن، نون پہ جزم ہوتا ہے، ان کے اوپر جو چھوٹی سی میم بنی ہوتی ہیں ان میم میں ہم ملا کر پڑھیں گے۔ یا آپ ان کے علاوہ اور بھی مثال لے سکتی ہیں، کاتب بالعدل، تو ہم یہ لے لیں، یا فم بجست، تو ہمیں گنہ بھی کرنا ہے اور لیکن فن بجست نہیں پڑھنا ہے، بلکہ ہم فا کو میم میں ملا کے فم بجست پڑھیں گے۔ تو ہم بدل لیں گے، تو یہ کہہ رہے ہیں ان کو ہم اور گنہ کے ساتھ پڑھیں گے۔ تو کہہ رہے ہیں نون ساکن یا تنوین کے بعد با آئے تو نون ساکن اور تنوین کو میم سے بدل کر گنہ کے ساتھ پڑھیں گے، جیسے فم بجست۔ ان کے بعد چوتھا قاعدہ ہے ادغام کا۔ تو نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے کوئی حروف آئے تو ادغام مال گنہ ہوگا۔ حروف یرملون کتنی ہیں؟ تو وہ بھی 6 ہیں، یا، را، میم، لام، واو، نون۔ تو یہ حروف یرملون ہیں، ان میں سے کوئی بھی حروف آ جائے تو کہہ رہے ہیں گنہ کے ساتھ پڑھیں گے، تو ادغام مال گنہ ہوگا۔ یعنی اس کو بھی ہم یوں سمجھیے این یوحا، این یوحا، تو ہم ان کو گنہ کے ساتھ این یوحا، تو ہم یہ جو حمزہ ہے ان کو ہم یا سے ملائیں گے، ان یوحا نہیں پڑھیں گے بلکہ این یوحا۔ یا ان کے علاوہ اور بھی آپ مثال سے سمجھ سکتی ہیں۔ تو یہ ہے 4 قاعدے، ان 4 قاعدے کو یاد رکھنا ہے۔ اگر یاد ہے تو اچھی بات ہے، اگر یاد نہیں ہے تو انہیں ضرور آپ ہم سے بھی پوچھ سکتی ہیں۔ اگر آپ کو سمجھ میں نہ آئے تو میں پھر سے بتا سکتی ہوں۔ اگر آپ کو سمجھ میں آئے تو بہت اچھی بات ہے، اور نہیں تو ان کو ضرور لکھ کر آپ پریکٹس کیجیے۔ ان کے بعد کیا ہے سوال، گنہ نہیں ہوگا کا کیا مطلب ہے؟ جب گنہ نہیں ہوگا تو ظاہر سی بات ہے ہم کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، تو کہہ رہے ہیں جب آپ ناک میں آواز دے جائے بغیر حرف کو ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ جب گنہ نہیں ہوگا تو ہم حرف کو ناک میں لے جائے بغیر کیا کریں گے؟ حرف کو ظاہر کر کے پڑھیں گے۔ پھر کہہ رہے ہیں مشق، معلمہ صاحبہ تمام طالبات کو حروف تہجی پر بورڈ پر لکھ کر یا نوانی قاعدہ کے ذریعے 2 زبر 2 زیر 2 پیش لگا کر گنہ کے ساتھ کہلوائے، جیسے با 2 زبر بن، با 2 زیر بن، با 2 پیش بن۔ اسی طریقے سے تا 2 زبر تن، تا 2 زیر تن، تا 2 پیش تن، سا 2 زبر سن، سا 2 زیر سن، سا 2 پیش سن۔ تو یہ ہے، آپ ان کو ایسے یاد کر لیجئے۔ اور اگر اس میں کچھ دقت یا پریشانی ہو یا اگر آپ کو سمجھ میں نہیں آیا ہو تو آپ ضرور پوچھ سکتی ہیں، انشاءاللہ میں آپ کو ضرور بتاؤں گی۔ تب تک کے لیے آپ اتنا یاد کیجئے اور ان کو سمجھیے تنوین کسے کہتے ہیں، اور تنوین کو ہم کیسے پہچانیں گے، گنہ کب ہوگا، کہاں ہوگا، کیسے ہوگا، اور کب گنہ کے ساتھ پڑھیں گے، کب گنہ نہیں ہوگا۔ ان سب باتوں کا خیال رکھیے، تبھی جا کر آپ قرآن کو اچھے سے پڑھ سکتے ہیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، پھر ملتے ہیں اگلے سبق میں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔